आलिया, कहाँ हो तुम? ये क्या तुम हर वक्त किचन में घुसी रहती हो? यहाँ आओ, मेरे पास बैठो। देखो ना, घर के कामों में खुद को किस कदर मशगूल किए रखती हो। अपनी तरफ तो बिल्कुल तवज्जो नहीं देती। घर में कम नौकर चाकर हैं, काम करने को तुम्हारा काम है। हर वक्त बन सवर कर रहा करो। अभी तुम्हारी शादी को अरसा ही कितना हुआ है। खुद पर तवज्जो दो, बाकी घर का काम ये मुलाजिम संभाल लेंगे। आखिर किस बात की तनख्वाह दे रही हो इन्हें? और हाँ, कल से तुम मेरे साथ बुटीक चलोगी। अब इस काम को मैं अकेली नहीं संभाल सकती। तुम जानती हो कि आए दिन मेरी शुगर हाई हो जाती है। जितना जल्दी हो सके तुम इस काम को समझ जाओ। मैंने कहा, जी आंटी, ज़रूर, जैसा आप कहेंगी वैसा ही होगा। मैं अभी चेंज करके आती हूँ। जब मैं अपने रूम में आई और ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े होकर अपना जायज़ा लिया तो मुझे आंटी की बातों में सदाकत महसूस हुई। मेरी शादी को अभी सिर्फ 3 महीने ही गुजरे हैं और मेरी हालत देखकर कोई नहीं कह सकता कि मैं इस घर की अकलौती बहू हूँ। मेरे शौहर एक जाने माने बिजनेसमैन थे और मेरी सास एक बहुत बड़ी बुटीक अकेले रन कर रही थी। घर में दौलत की रेल पेल थी, इसलिए हर काम के लिए अलहदा नौकर मौजूद था। आज आंटी की बातों से मुझे एहसास हो रहा था कि मैं ख्वामख्वाह खुद को कामों के पीछे बर्बाद कर रही हूँ। जब सहूलत मौजूद है तो इससे फ़ायदा उठाना चाहिए। मेरा सारा बचपन गुर्बत में गुजरा। अम्मा अक्सर बीमार रहती थी, इसलिए कुछ होश संभालते ही घर के कामों में खुद को मशगूल कर दिया, लेकिन साथ साथ प्राइवेट तालीम भी जारी रखी। अब्बा एक कंपनी के गार्ड थे और अपनी ड्यूटी पूरी ईमानदारी से सर अंजाम दे रहे थे। मेरे एफए के एग्ज़ाम थे तो अब्बा दोपहर के वक्त मुझे पेपर दिलवाने ले जाते। एक दिन पेपर देकर वापस आ रहे थे कि हमारी बाइक का एक्सीडेंट हो गया। अब्बा बुरी तरह ज़ख्मी हो गए। मैं रोड पर खड़ी सबको मदद के लिए पुकारती रही, लेकिन कोई शख्स मेरी मदद के लिए नहीं बढ़ा। सब दूर खड़े तमाशा देखते रहे। मैं अब्बा के करीब बैठकर खुद को कोसने लगी कि मेरी वजह से अब्बा का ये हाल हुआ है। इतने में हमारे करीब एक गाड़ी आकर रुक गई। इसमें से एक शख्स बाहर आया। उसने भागकर ड्राइवर की मदद से अब्बा को कार की पिछली सीट पर लेटाया और अपने ड्राइवर से कहा कि वो अब्बा की बाइक की मुरम्मत करवा कर उनके घर पहुंचा दे, और ख़ुद कार ड्राइव करने लगा। मैं फ्रंट सीट पर बैठी थी। उसने जल्द ही नज़दीकी हॉस्पिटल के पास जाकर गाड़ी रोकी और अब्बा को इमरजेंसी में ले गया। बर वक्त हॉस्पिटल पहुंचने पर अब्बा की ज़िंदगी बच गई। जब अब्बा होश में आए तो उन्होंने बताया कि ये इनके बॉस अरफान साहब हैं। अब्बा की कंपनी के गार्ड में 2 दिन अब्बा हॉस्पिटल में एडमिट रहे, फिर डिस्चार्ज कर दिया गया। इन 2 दिनों में इस शख्स ने हमारी बहुत मदद की। हॉस्पिटल का सारा बिल भी इसी ने पे किया। फिर अब्बा को घर भी ड्रॉप किया। जाते हुए अम्मा ने इनका बेहद शुक्रिया अदा किया। कुछ दिन अब्बा घर रहे, फिर अब्बा को नौकरी की फ़िक्र सताने लगी। अब्बा घर के हालात से बखूबी वाकिफ़ थे, इसलिए मज़ीद आराम पर उन्होंने काम को तरजीह दी। अम्मा और मैं मना करते रह गए, लेकिन अब्बा तैयार होकर काम पर जाने लगे। जैसे ही अब्बा घर से बाहर निकलने लगे, सामने से इरफान साहब घर में दाखिल हो रहे थे। अब्बा ने कहा कि साहब आप यहाँ? मैं बस ड्यूटी पर आ ही रहा था। लेकिन इरफान साहब ने अब्बा के कंधे पर हाथ रखकर कहा कि अब आपको मज़ीद नौकरी करने की ज़रूरत नहीं है। अब्बा हक्का बक्का उनका मुंह देखने लगे। मुझे और अम्मा को लगा कि शायद इरफान साहब ने अब्बा को नौकरी से निकाल दिया है, क्योंकि गार्ड को हर वक्त एक्टिव और चाको चौबंद रहना पड़ता है और अब्बा इस कंडीशन में नहीं थे कि वो अपना भी तहफ़्फ़ुज़ कर सकते, तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी कैसे उठा सकते थे। इरफान साहब ने अब्बा की हैरत को दूर करते हुए कहा कि आप घर बैठकर अपनी सैलरी वसूल करते रहें और मुझे दुआएं देते रहें। अब्बा की आंखें पुरनम हो गईं। उन्होंने इरफान साहब के सर पर हाथ रखा और उन्हें ढेरों दुआएं दी। अब इरफान साहब हर 2 हफ्ते बाद अब्बा की खैरियत दरियाफ्त करने घर आ जाते और कुछ ना कुछ माली मदद भी करते रहते थे। एक दिन जब वो आए तो उन्होंने अब्बा से मेरा हाथ मांग लिया और कहा कि अगर आपकी तरफ से रजामंदी हो तो मैं कल ही अपनी अम्मी को रिश्ते के लिए भेज दूंगा। अब्बा ने अम्मा से मशवरा करके मेरे रिश्ते के लिए हामी भर दी। गरीब घरानों में लड़की की मर्ज़ी पूछने का रिवाज नहीं था। जहाँ माँ बाप राज़ी हों वही बेटी राज़ी, इसलिए मैंने भी कोई इनकार नहीं किया। तशवीश में रही कि मैं लाख खूबसूरत सही, लेकिन इतने अमीर शख्स ने मुझे ही अपने जीवन साथी के तौर पर क्यों चुना? उनकी कंपनी में तो एक से एक खूबसूरत लड़की काम करती है और वो मुझसे ज़्यादा फैशनेबल भी हैं। फिर मैं ही क्यों? खैर, इस क्यों के चक्कर में मेरी शादी की तारीख़ तय हो गई और मैं ब्याह कर इरफान की बीवी के रूप में उसके घर आ गई। इरफान उम्र में इतने बड़े नहीं थे, बस ख़ानदानी कारोबार को संभालने की वजह से कंपनी के मालिक थे। इरफान यकीनन एक अच्छे आदमी थे।
ان کے کردار میں کوئی جھول نہیں تھا۔ میں یہ سب سوچ رہی تھی کہ مجھے وقت کا اندازہ ہی نہ ہوا۔ اتنے میں آنٹی نے ملازمہ کو بھیجا کہ تیار ہو گئی ہو تو آ جاؤ، بوتیک کے لیے دیر ہو رہی ہے۔ میں نے اپنے خیالات کو جھٹکا اور نئے موڑ کی طرف خوشی خوشی بڑھ گئی۔ میں فرسٹ ٹائم آنٹی کے ساتھ ان کی بوتیک پر جا رہی تھی۔ کار آنٹی خود ڈرائیو کرتی تھی۔ کچھ دیر میں ہم بوتیک پہنچ گئے۔ بوتیک دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ خیر وہاں کی ورکرز نے آنٹی نے مجھے انٹروڈیوس کروایا اور کہا کہ اب سے یہ میری جگہ بوتیک کو دیکھے گی۔ آنٹی مجھے آفس میں لے گئی، پھر کافی منگوائی۔ ہم دونوں نے کافی پی۔ پھر آنٹی نے مجھے بتایا کہ آج ایک بہت امپورٹنٹ میٹنگ ہے۔ اگر کلائنٹ ہمارے ڈیزائن سے سیٹسفائیڈ ہو گئے تو بوتیک کو بہت بڑا فائدہ ہوگا۔ 4 بجے آنٹی اور میں میٹنگ کے لیے روانہ ہو گئے۔ وہاں پر بھی آنٹی نے مجھے کلائنٹ سے انٹروڈیوس کروایا اور کہا کہ آج کے بعد باقی کی میٹنگز میری بہو اٹینڈ کریں گی، اور خود وہاں سے چلی گئی۔ ان کے جانے کی وجہ مجھے اس وقت سمجھ میں آئی جب اس کلائنٹ نے مجھ سے دست درازی شروع کر دی۔ میں حواس باختہ ہو گئی کہ یہ سب میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تو اس کلائنٹ نے کہا کہ اس کانٹریکٹ کے بدلے تمہیں میری خواہش پوری کرنی ہوگی۔ میں نے یہ جملہ سنا تو بے ساختہ اس کے منہ پر تھپڑ رسید کر دیا اور اسے کہا کہ تمہارا کانٹریکٹ گیا بھاڑ میں، کسی اور کو تلاش کرو اس کام کے لیے۔ میں یہاں تمہاری یہ خواہش ہرگز پوری نہیں کروں گی۔ میں بھی جا کر آنٹی کو سب کچھ بتاتی ہوں۔ تو اس شخص نے میرا ہاتھ زور سے پکڑ کر کہا کہ کون سی آنٹی؟ تمہاری ساس؟ انہیں تم اپنا سمجھتی ہو؟ وہ خود تمہیں میرے حوالے کر کے گئی ہیں۔ یہاں کانٹریکٹ کے لیے یہی ڈیل ہوتی ہے۔ میں اس کی باتیں سن کر سکتے میں رہ گئی، اور آنٹی کا چہرہ ایک کریکٹر لیس عورت کے طور پر میری نظروں کے سامنے گھومتا رہا۔ وہ شخص غصے میں وہاں سے نکلا اور آنٹی سے کانٹریکٹ کینسل کا کہہ کر وہاں سے روانہ ہو گیا۔ میں اسی جگہ سوچوں میں گم بیٹھی تھی کہ آنٹی میرے سر پر آن پہنچی اور انہوں نے مجھے ایک زوردار تھپڑ مار کر کہا کہ تمہاری وجہ سے میرا اتنا بڑا لاس ہوا ہے، تمہارا باپ پورا کرے گا یہ نقصان۔ تم گھر چلو، میں عرفان سے کہہ کر تمہاری درگت بنواتی ہوں، اور مجھے بازو سے پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے گھر لے آئی۔ گھر پہنچے تو عرفان پہلے سے وہاں موجود تھے۔ آنٹی نے اسے ساری بات بتائی۔ میں سمجھی کہ وہ میرا ساتھ دیں گے، لیکن انہوں نے بھی مجھے مارنا پیٹنا شروع کر دیا اور کہا کہ اس کام کے لیے تمہیں یہاں لایا گیا ہے، تمہیں بھی پتہ چلے کہ پیسہ کمانا کتنا مشکل کام ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں تمہارے حسن پر عاشق ہو کر ایک سے ایک حسین لڑکی میرے ارد گرد گھومتی ہے، لیکن ہمارا کام صرف تم ہی کر سکتی ہو، اسی لیے تم سے شادی کی۔ اب تمہارے پاس 2 ہی آپشن ہیں، اول یہ کہ ہمارے کہنے کے مطابق چلتی رہو، دوسرا یہ کہ اپنے باپ کے پاس چلی جاؤ، نکالو اس کی عزت کا جنازہ۔ تمہارا باپ قبر میں پاؤں لٹکائے پڑا ہے، تمہیں گھر بٹھا کر رکھے گا تو کھائے گا کہاں سے؟ میں اس کا خرچہ پانی بھی بند کر دوں گا۔ آج مجھے اپنی کیوں کا جواب مل گیا کہ عرفان صاحب سے مجھ سے کیوں شادی کرنا چاہتے تھے۔ ان امیروں کے اصل روپ کو دیکھ کر میں بہت پریشان تھی کہ یہ پیسے کے پیچھے کس طرح عورتوں کا سودا کرتے ہیں۔ غیرت نام کی کوئی چیز ان میں نہیں تھی۔ میں کچھ دن تک احتجاجاً اپنے کمرے میں بند رہی، لیکن یہاں کسی کو میری کوئی فکر نہ تھی۔ روزانہ عرفان مجھ سے میری مرضی پوچھتے اور انکار سن کر وہ مجھے مارنے لگ جاتے۔ مسلسل ان کے اس رویے سے میں بھی تنگ آ گئی اور سوچا کہ اس چیز میں میرا کیا فائدہ کہ میں ان کی مار برداشت کرتی ہوں۔ حالات کے ہاتھوں مجبور ہو کر میں ان کے کہنے پر راضی ہو گئی، اور اب بڑے بڑے کلائنٹس کو ڈیلز کرنا میرا کام تھا، جو میں اپنی خوبصورتی کے بل بوتے پر تیزی سے کرتی چلی گئی، اور دیکھتے ہی دیکھتے بوتیک بے حد ترقی کرنے لگی۔ اب آنٹی کافی ایجڈ ہو چکی تھی، دراصل اسی لیے انہوں نے مجھے اس لائن پر لگایا کیونکہ کلائنٹس کی خواہش کو پورا کرنا آنٹی کے بس کی بات نہ رہی تھی، اور اگر آنٹی مجھے اس کام پر نہ لگاتی تو سارا کاروبار ٹھپ ہو جاتا۔ ایک طرف بوتیک تیزی سے ترقی کر رہی تھی تو دوسری طرف عرفان کی کمپنی مسلسل گھاٹے میں جا رہی تھی۔ کمپنی کا دیوالیہ نکل گیا اور مجبوراً انہیں کمپنی بند کر کے گھر بیٹھنا پڑ گیا۔ سارے گھر کا نظام میری کمائی کے بلبوتے پر چل رہا تھا۔ میں ایک بیٹی کی ماں بن چکی تھی۔ اب نہ صرف بوتیک بلکہ گھر پر بھی صرف میرا اثر و رسوخ تھا۔ میری ساس یعنی آنٹی اور شوہر عرفان بھی میرے آگے کچھ بولنے کی جرأت نہ رکھتے تھے، کیونکہ وہ دونوں خود اب کسی قابل نہ تھے۔ میری بیٹی 8 سال کی ہو چکی تھی۔ ایک دن میرے کلائنٹ شہروز گھر آئے تو ملازم نے انہیں ڈرائنگ روم میں بٹھایا۔ میں کچھ دیر بعد ان کے پاس ڈرائنگ روم میں چلی گئی اور بیٹھ کر دیر تک ان سے باتیں کرتی رہی۔ میری بیٹی بھی دوڑتی ہوئی میرے پاس آ گئی اور شہروز اسے پیار کرنے لگے۔ اسی وقت عرفان گھر میں داخل ہوئے۔ اپنے روم کی طرف جاتے ہوئے ان کی نظر ہم پر پڑی تو سیدھا ہماری طرف چل دیے۔
शहरोज़ को बेटी के साथ देखा तो फौरन गुस्से में भर आए और मुझे कहने लगे कि जिस डगर पर खुद चल पड़ी थी, शर्म नहीं आई? इसी मकसद के लिए अपनी बेटी को इस्तेमाल करने लग गई हो। मैं जो इतने सालों से इस आग में जल रही थी, और वो पहला थप्पड़ जो मेरे दिल पर नक्श था, अब फूट पड़ी। सोफे से उठी और दो टोक उनसे कहने लगी कि इरफान साहब, अपनी बेटी की बात आई तो गैरत याद आ गई। उस वक्त को कैसे भूल गए जब तुम और तुम्हारी माँ मुझे इस काम के लिए मार मार कर फोर्स करते थे। उस वक्त तुम्हें ज़रा ख्याल नहीं आया कि मैं भी किसी की बेटी हूँ? उस वक्त तुम्हारी माँ और तुम्हें सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट लेने की पड़ी थी। चलो आज तुम्हारे इस गरूर को भी तोड़ ही देती हूँ कि जिसे तुम अपनी बेटी कहकर पुकार रहे हो, ये तुम्हारी नहीं बल्कि शहरोज़ की बेटी है। तुम ना तो मुझे इज्जत और प्यार दे सके और ना ही औलाद। फिर भी मेरा ज़र्फ है कि तुम जैसे घटिया आदमी के साथ अपनी सारी ज़िंदगी गुजार दी। इरफान ने जब यह हकीकत सुनी तो बर्दाश्त ना कर सका और उसे दिल का दौरा पड़ गया। शहरोज़ ही उसे हॉस्पिटल लेकर गया और फिर कुछ दिन वहाँ एडमिट रहकर डिस्चार्ज होकर जब घर आया तो बिस्तर से ही चिमटा रह गया। वो अपने किया पर बहुत नादिम था और सुबह शाम मुझसे हाथ जोड़कर माफ़ी मांगता था, लेकिन मैं भी अब इंतहाई संग दिल हो चुकी थी। उस शख्स ने मुझे अपने मज़मूम मकासद के लिए सारी ज़िंदगी इस्तेमाल किया था। अब मैं इस काम से तंग आ चुकी थी। मेरी बेटी जवानी की दहलीज पर पहुंच रही थी, सो मैंने खुद को बदलने का पुख्ता अज़म कर लिया ताकि मेरी बेटी का मुस्तकबिल दांव पर न लगे। मैंने अपने अब्बा को साथ लिया और हज के लिए रवाना हो गई। वहाँ अपने गुनाहों पर खूब आंसू बहाए, लेकिन जब हज से वापस आई तो मेरी तबीयत में एक नुमायाँ तब्दीली आ गई थी। मेरा दिल जो पत्थर का बन चुका था फिर से मोम बनने लगा। अब मैं फ़ैसला कर लिया था कि बाकी की ज़िंदगी याद इलाही में ही गुजार दूंगी। उम्मीद है दोस्तों स्टोरी अच्छी लगी होगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलें ताकि हर नए आने वाली स्टोरी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली स्टोरी।